नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हरब्रुक क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है सुदा हिस्सी, यानी कि सर दर्द, दिमागी ज़कावत हिस्स तेज़ हो जाने की वजह से जो सर में दर्द होता है उसकी आज थोड़ी सी तशरीह, असबाब और अलामात आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो नाज़रीन, ये मर्ज़ जो है ये इस मर्ज़ में दिमागी हिस्स के तेज़ हो जाने से दर्द सर जो है वो आर्ज हो जाता है, यानी कि वो इंसान को जो इसकी तकलीफ़ होती है वो जब दिमाग की इतनी हिस्स तेज़ हो जाए तो उसकी जो वजह होती है और उसकी जो अलामात हैं और उसके जो असबाब हैं वो ये हैं कि दिमाग की ज़कावत हिस्स, ये उसके असबाब हैं। और उसकी अलामात ये हैं कि दिमाग की ज़कावत हिस्स गैर मामूली हो जाती है, जिसके नतीजा में वो मामूली असबाब और तहरीकात से भी बहुत जल्द मुतासर हो जाता है और उनसे अज़ियत पाता है। दिमागी फेल, यानी कि फेल की जमा फाल, ज़्यादा फाल जो हो, दिमागी अफ़ाल सही सालम होते हैं, यानी कि जितने भी दिमाग के अफ़ाल या फेल हैं वो बिल्कुल सही होते हैं, उसमें कोई नक्स नहीं होता, लेकिन हिस्स तेज़ हो जाती है। जब वो हिस्स उसकी बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी तो उस वजह से जो है ना ये उस मरीज़ को उसकी ये अलामात हैं। तो नाज़रीन, इसका जो ग़िज़ाई इलाज है वो ये है कि गलीज़ ग़िज़ाएं खलाकार हिस्स को कमज़ोर करें और उसमें कुंदी लाएं, यानी कि कोशिश करें कि ऐसी ग़िज़ाएं जो कि गलीज़ हों, ताकि उसकी जो बहुत ज़्यादा हिस्स बढ़ गई है दिमाग की वो थोड़ी सी कम हो जाए, ताकि उसकी यही उसका बेहतरीन इलाज है। खून को कसीफ बनाने वाली दवाएं मसलन मुखद्दरात इस्तेमाल कराएं। नाज़रीन, मुखद्दरात वो होती हैं दवाई जो हिस्स को कम करती हैं। इसकी थोड़ी सी मैं आपको तशरीह बता देता हूँ कि सुन करने वाली दवा, यानी कि मुखद्दरात उसको कहते हैं अद्वियात जो सुन की जाती हैं। बेहिस करने वाली दवा वो दवा जो अपनी बरोदत पोषत यानी कि खुश्की और सर्दी की वजह से और कुव्वत कब्ज़ से अखलात रतूबात को अज़ू में जमादे और मुसमात अज़ू को बंद करके रूह नफसानी के नफूज को रोके और इस तरह अज़ू को बेहिस कर दे, या ये कि अपनी कुव्वत बरोदत से खुद रूहानी को गलीज और कसीफ कर दे, यहाँ तक कि इस अज़ू की हिस्सो हरकत कम हो जाए, जैसे अफ्यून कोकीन वगैरह। ये जो है ना ये बरोदत की थोड़ी सी, यानी कि जो मुखद्दरात है, ये तिब्बी नाम है। मैं थोड़ी सी इसलिए तशरीह कर देता हूँ कि आपको इसकी समझ आ जाए कि मुखद्दरात है क्या है। मुखद्दरात उसको कहा जाता है जो हिस्स को कम करे, जो सुन कर दे, यानी कि जो चीज़ बहुत ज़्यादा उभरी हुई हो वक्ती तौर पे उसको सुन कर दिया जाता है। तो ये थी उसकी, यानी कि उसको बरोदत के ज़रिए जो मुखद्दरात हैं, मुखद्दरात मरीज़ को इस्तेमाल कराएं ताकि उसकी जो हिस्स बढ़ी हुई है वो थोड़ी सी फ़रोग हो जाए। ज़ोफ़े कुफ्ते हाजमा की सूरत में सर्द सब्जियां खिलाएं, बेहतरीन ग़िज़ाई असूली इलाज है ये। नाज़रीन, इसके अलावा जो है सर, यानी कि सिरी जो है ना, सिरी पाए, सिर्फ सिरी और पाए भी आप जो है ना वो हमरा आश जो पकाकर खिलाने की हिदायत करें। सिरी और पाए बकरे के ले लें या बड़े गोश्त के ले लें, वो इस मरीज को खिलाए तो उससे भी काफ़ी सारी जो हिस्सा उसकी वो कम हो जाएगी। हरीसा हमरा गोश्त गौ, हरीसा हर गोश्त का बनाया जाता है, मुर्गी का बनाया जाता है, छोटे गोश्त का बनाया जाता है, लेकिन जो इस मरीज की हिस्स जिसकी बड़ी हुई है दिमाग की, उसको आपने जो गाय का गोश्त है या बछड़े का गोश्त है उसका हरीसा बनाकर आपने खाना।
ضعف ہضم کی صورت میں سرد و سبز ترکاریاں مثلاً خرفہ کا ساگ، کشنیر سبز یعنی کہ سبز دھنیا اور برگ کاہو، یہ اس کو پکا کر کھلائیں۔ کثافت کے لیے مخدرات مثلاً شربت خشخاش نوش کرائیں۔ فلونیا ایک مجون کا نام ہے، فلونیا، یہ فلونیا مجون بنا کر اس کو استعمال کرائیں۔ تخم کاہو، پوشت خشخاش، افیون، اجوائن خراسانی، برگ فلکشیر اور برگ لفاح، جن کو بیلا ڈونا بھی کہا جاتا ہے، برگ لفاح کا طلا لگائیں سر پر، بہترین مخدر ہے۔ دوال شفا، یہ بھی کسی کمپنی کی لے لیں، یہ 1.5 گرام ہمراہ پہ تازہ کھلائیں، تسکین و دماغ اور حس کی کمی کے لیے بہترین دوا ہے۔ اور قوی مخدرات جو بہت زیادہ سن کرنے والی ہو وہ دعا استعمال کریں، جو حس کو کم کرنے والی بہت زیادہ ایسی کوئی بھی حس اس کی جتنی بڑی ہے وہ مخدرات استعمال لازمی کرائیں۔ اور ہریرا بادام مگز شیریں کھلائیں، سر پر نیم گرم پانی ڈالیں۔ تو ناظرین جو ہریرا ہے اس کا میں آپ کو نسخہ بتاتا ہوں کہ یہ جو نسخہ ہے ہریرا بنانے کا، یہ میں نے ایک اور ویڈیو میں بھی آپ کو بتا دیا تھا، لیکن وہ شاید جو حضرات یہ ویڈیو دیکھے وہ ویڈیو نہ دیکھ سکے، اس لیے وہی نسخہ میں آپ کی خدمت میں اس ویڈیو میں پیش کرتا ہوں۔ آپ نے یہ مغز بادام شیریں 5 عدد لینے ہیں، مغز تخم کدو شیریں یہ بھی آپ نے 3 گرام لینے ہیں، اور اس کے علاوہ مغز تخم تربوز 3 گرام، تخم خشخاش سفید 3 گرام، اس کو پانی میں پیس کر شیرہ نکالیں، اور مصری 24 گرام ملا کر آگ پر رکھے اور گھی سے بگاڑ دیں، یعنی کہ اس کا تڑکا لگائیں۔ جب ہریرا کی طرح غلیظ ہو جائے یعنی کہ گاڑھا ہو جائے تو نیچے اتار لیں، اور ٹھنڈا ہونے پر رات کو یہ بنا لیں اور اس کو فریج میں رکھ دیں۔ جب ٹھنڈا ہو جائے تو صبح کے وقت نوش کرائیں، اور رات میں سوتے وقت جدوار 1 گرام، اود سلیب 1 گرام، بریک پیس کر اطریف الکشنیزی 7 گرام پانی کے ساتھ استعمال کرائیں۔ تو ناظرین یہ بہت ہی بہترین ہریرا ہے، تو یہ اس کے لیے جو میں نے آج آپ کو نسخہ جات بتائے ہیں یہ آپ استعمال کریں۔ میرا مقصد صرف ان ویڈیو کا کہ آپ کو جو سر درد کی شکایت ہے اگر اس کے مطابق آپ اس کی میڈیسن لیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو ناظرین اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اور میرا چینل حکیم خالد حضرت چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ ضرور دیں تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ میری ویڈیو آپ کو کتنی پسند آ رہی ہیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔